महकी फिजा अलकरम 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 ऐ खुदा अलकरम। अलकरम हाई स्कूल, शेर शाह रोड, दाता नगर, बादामी बाग, लाहौर। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अलकरम हाई स्कूल दाता नगर बादामी बाग लाहौर की तरफ से आपके पास हिस्ट्री यानी कि तारीख़ का लेक्चर नंबर 3 के साथ हाजिर हूँ, 7 क्लास के। बेटे कल हमने इसका क्वेश्चन नंबर जो है वो 1 मुकम्मल किया था। अगर आप अपनी बुक में देखें तो एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 1 जो कि आपका पेज नंबर बनता है 99, बहादुर शाह अव्वल की तख्त नशीनी का हाल बयान करें। कल हमने वो सारा सवाल डिस्कस किया था और आपका आंसर भी जो है वो इसी तरह से मुकम्मल होता है। पेज नंबर 75 से लेकर अगर आप पेज नंबर 76 पर जाते हैं तो यहाँ पर मराठा सरदार साहू की रहाई से पहले ये आपका क्वेश्चन नंबर 1 लॉन्ग जो है वो कंप्लीट होता है। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 2 की, जाटों और राजपूतों और मराठों के बारे में बहादुर शाह अव्वल की पॉलिसी बयान करें। तो आज हम इस मसले पर डिस्कस करेंगे, इस सवाल पर जो है वो हम बात करेंगे। हमने ये पढ़ा था कल के लेक्चर में कि बहादुर शाह अव्वल जिसका असल नाम जो है वो मोहम्मद मुअज़्ज़म था, वो अपने भाइयों के साथ जंग लड़ने के बाद वाहद एक ऐसा उम्मीदवार बचा था जो कि हिंदुस्तान के तख्त का वारिस रहा। ठीक है, तो जब वो हिंदुस्तान का वारिस बना, इनके तख्त का वारिस बना, तो इस दौरान उसको मुख्तलिफ़ कौमों के साथ किस तरह उसने डीलिंग की, किस तरह से उनको काबू में रखा, उसके बारे में हमने ये आज डिस्कस करना है। सबसे पहले तो आज हम बात करेंगे मराठा कौम के बारे में। ये एक बड़ी जफाकश और बड़ी बहादुर कौम थी। ज़ाहिर सी बात है दूसरी कौमों की तरह इस कौम की का भी यही अलमिया था कि ये चाहती थी कि ये हिंदुस्तान पर जो है वो हुकूमत करे। तो बहादुर शाह अव्वल जो है यानी कि मोहम्मद मुअज़्ज़म जब वो बादशाह नहीं बना था तो उस वक़्त भी उसका काफ़ी अच्छा दोस्त था मुनाम खान, जो कि औरंगज़ेब आलमगीर के ज़माने में भी दीवान के ओहदे पर जो है वो मौजूद था। दीवान का ओहदा अगर आप प्रीवियस चैप्टर को देखें तो वहाँ पर ये सारे ओहदे लिखे हुए हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको इसका बता देता हूँ दीवान के ओहदे में कौन कौन सी जिम्मेदारियाँ शामिल होती हैं। वज़ीर आज़म के बाद दीवान जो है वो सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदार शख्स माना जाता है। इसके पास हुकूमती अखराजात का सारा जो है वो कितना पैसा खर्च हुआ, कितना पैसा माल खाने में जमा हुआ, ये सारा हिसाब किताब दीवान के पास होता था। तो चूँकि मुनाम खान ने मोहम्मद मुअज़्ज़म को बादशाह बनने के लिए काफ़ी मदद फराहम की थी, तो मुनाम खान को जो है वो बहादुर शाह अव्वल ने अपना वज़ीर मुकर्रर कर लिया। जबकि असद खान जो है वो इसके असद खान जो है वो बहादुर शाह अव्वल के बाप के ज़माने में उसका वज़ीर था। असद खान जो है वो औरंगज़ेब आलमगीर के दौर में जो है वो वज़ीर था और एक बड़ा काबिल वज़ीर था जिसने कि निज़ाम सल्तनत को बहुत अच्छे तरीके से संभाला था। तो असद खान ने मोहम्मद मुअज़्ज़म को उसके बाप की वसीयत याद करवाई कि उसके बाद भी उसी को वज़ीर रखा जाएगा, लेकिन मोहम्मद मुअज़्ज़म ने जो है वो सारे ओहदे चेंज कर दिए। उसने उसको असद खान ने बहादुर शाह अव्वल को जो है वो उसके बाप की वसीयत दिखाई कि वो उसके बाप के बाद भी वज़ीर बना रहेगा, लेकिन मोहम्मद मुअज़्ज़म ने यानी कि बहादुर शाह अव्वल ने सारे ओहदे जो है वो चेंज कर दिए। उसने असद खान को वकील मुतलिक जो है वो मुकर्रर कर दिया, जबकि उसके बेटे ज़ुल्फ़िकार खान को बख्शी अव्वल का ओहदा जो है वो दे दिया। बख्शी अव्वल जो है वो एक फ़ौज का सरबराह होता था, जो कि फ़ौजियों को तनख्वाहें देना, उसके अलावा घोड़ों की जांच पड़ताल या मुआयने के लिए बादशाह के सामने पेश करना, ये सारा बख्शी अव्वल का जो है वो काम था। तो जो ज़ुल्फ़िकार खान था, जब जानशीनी की जंग चल रही थी उन दोनों भाइयों में, तो ज़ुल्फ़िकार खान ने मोहम्मद आज़म की हमायत की थी, लेकिन उसके बाद वो वहाँ से जंग से जो है वो पीछे हटा और भागकर जो है वो उसने अपनी वफ़ादारियों का ऐलान जो है वो बहादुर शाह अव्वल के साथ कर दिया। ठीक है, लेकिन ज़ुल्फ़िकार जब औरंगज़ेब आलमगीर ज़िंदा था तो मराठा कौम को काबू करने के लिए जो मराठा सरदार था उस वक़्त का शिवाजी, उसके पोते को औरंगज़ेब आलमगीर ने कैद कर दिया था जिसका नाम साहू था। ठीक है, ज़ुल्फ़िकार जो है वो साहू का बड़ा हामी था। तो ज़ुल्फ़िकार की सिफारिश पर मोहम्मद मुअज़्ज़म ने
جو ہے وہ ساہو کو رہائی دے دی۔ ساہو اپنے آبائی علاقے دکن چلا گیا اور وہاں پر جا کر اس نے اپنی قوم کو دوبارہ سے منظم کیا اور مغل حکومت کے خلاف جو ہے وہ بغاوت کرنا شروع کر دی، مغل حکومت کو جو ہے وہ تنگ کرنا شروع کر دیا۔ تو اس کے علاوہ یہ جو ساہو تھا، ساہو نے پنجاب، روہیل کھنڈ اور دلی تک میں تباہی مچانا شروع کر دی، ٹھیک ہے۔ تو 25 سال جو ہے وہ اورنگزیب عالمگیر نے 25 سالوں میں جن قلعوں کو اپنے قبضے میں لیا تھا، یعنی کہ مغل حکومت میں شامل کیا تھا، تو ساہو نے کچھ سالوں میں ہی ان سب قلعوں کو مغل حکومت سے آزاد کروا لیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا مرہٹا قوم جو ہے اس کو کس طرح سے محمد معظم نے قابو کیا۔ اب ہم بات کریں گے دوسری قوم راجپوت کے بارے میں۔ جب بہادر شاہ اول جو ہے وہ اپنے بھائی کام بخش کے ساتھ دکن میں مقابلے کی طرف گیا ہوا تھا جانشینی کی جنگ کے لیے، جب دونوں بھائی ایک دوسرے کے آمنے سامنے آئے، تو راجپوتوں کا سردار اجیت سنگھ اور اس کا سسر راجہ جے سنگھ جو ہے وہ بہادر شاہ اول کے ساتھ تھے، یعنی کہ ان کی وفاداریاں اس وقت بہادر شاہ اول کے ساتھ تھیں۔ تو جب یہ میدان جنگ میں پہنچے تو یہ دونوں راجپوت سردار جو ہے وہ وہاں سے واپس بھاگ گئے اور آ کر انہوں نے میوات پر حملہ کر کے وہاں پر قبضہ کر لیا۔ میوات جو ہے وہ برِ صغیر کا ہندوستان کا ایک بہت بڑا علاقہ تھا، ٹھیک ہے۔ تو اس کا منصب دار جو مغل حکومت کی طرف سے وہاں پر لگا ہوا تھا، اس کا نام حسین تھا، محمد حسین خان۔ تو حسین خان کو قتل کر دیا گیا، لیکن چونکہ اس کی طبیعت ہم نے کل پڑھا تھا کہ کافی نرم مزاج تھا، تو اس نے ان کو معاف کر کے ان کے منصب جو ہے وہ بحال کیے، لیکن یہ دونوں باز نہیں آئے، ان کو دوسرے راجاؤں کی بھی جو ہے وہ حمایت حاصل تھی۔ تو اجیت سنگھ اور راجہ جے سنگھ جو ہے انہوں نے کیا کیا کہ اودھ پور کے علاقے میں وہاں پر انہوں نے سورشیں کرنا شروع کر دیں، وہاں پر جتنے بھی مسلمان تھے ان کو ستانا شروع کر دیا، مسجدوں کو جو ہے وہ شہید کیا گیا، گائے کی قربانی کو جو ہے وہ منع کر دیا گیا، مسجدوں کی جگہوں پر جو ہے انہوں نے بیٹا کیا کیا کہ وہاں پر مندر بنا دیے، ٹھیک ہے۔ تو جب بہادر شاہ اول کو ان سب باتوں کا پتہ چلا تو اس نے اپنے سب سے بڑے بیٹے شہزادہ عظیم الشان کے ہمراہ ایک لشکر روانہ کیا، جن کی جو ہے وہ راجپوتوں کے ساتھ جنگ ہوئی۔ تو اس جنگ میں راجپوتوں کو کافی نقصان اٹھانا پڑا، چونکہ مغل حکومت تھی اور مغل حکومت جو ہے وہ طاقتور تھی اس وقت، تو اس کے بہت سارے سردار جو ہے وہ وہاں سے بھاگ گئے اور وہاں سے پہاڑوں میں چھپ گئے۔ لیکن پھر بھی اتنا کچھ ہونے کے بعد بھی جو ہے وہ بہادر شاہ اول نے ان دونوں کو معاف کر دیا اور ان کے مناصب جو ہے، جو ان کو منصب دیے ہوئے تھے، جو ان کو مرتبے دیے ہوئے تھے، وہ سارے کے سارے بحال رکھے۔ تو ان علاقوں میں جن علاقوں میں راجپوتوں نے سارے معاملات خراب کیے تھے، ان علاقوں کو دوبارہ سے ٹھیک کیا گیا، وہاں پر دوبارہ سے سرکاری افسران جو ہے وہ تعینات کیے گئے، مؤذن، اس کے علاوہ جتنے بھی وہاں پر مسجدیں دوبارہ تعمیر کی گئیں اور گائے کی قربانی جو ہے وہ دوبارہ کرنے کی اجازت دے دی گئی۔ تو اس طرح جو ہے وہ بہادر شاہ اول نے راجپوت قوم کو جو ہے وہ اپنے قابو میں رکھا۔ یہ ہمارا آج کا ٹاپک تھا بیٹے۔ کل انشاءاللہ ہم اس سوال کو مکمل کریں گے، اس کا لاسٹ جو ہے وہ حصہ مکمل کریں گے، جاٹوں کے بارے میں پڑھیں گے، دو ذاتوں کے بارے میں ہم لوگ پڑھ چکے ہیں۔ اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو آپ جو ہے وہ کمنٹ میں لکھ کر اپنے مسئلے کو بتا سکتے ہیں اور اس کا جواب آپ کو دے دیا جائے گا۔ اللہ حافظ۔